अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं ग्रो पाकिस्तान, मैं हूं इशफाक मुश्ताक। नाज़रीन, हमारा चैनल का काम है कि हम आपको बिज़नेस आइडियाज़ और ऑनलाइन अर्निंग के जो मेथड हैं वो तमाम तरीके सिखा सकें और बता सकें और उन फैक्टर्स पे रोशनी डाल सकें जहां से आपकी कमाई का ज़रिया बन सकता है। क्योंकि ग्रो पाकिस्तान का मिशन है कि हम ग्रो करेंगे तो पाकिस्तान ग्रो करेगा। तो इसलिए हम आवाम को एजुकेट करने के लिए रेडी हैं। अपनी भरपूर कोशिश के साथ, अपनी पूरी टीम के साथ, पूरे ज़ोर के साथ हम भरपूर कोशिश कर रहे हैं कि अच्छे से अच्छे तरीके से कंटेंट क्रिएट किया जाए जिसमें आपको ऑनलाइन अर्निंग के साथ साथ बिज़नेस की जो है मालूमात भी फ़राहम की जा सके। तो इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की तमाम तर मुफीद मालूमात आपको मिलती रहें। तो जो अगर आप थंबनेल की बात करें जिसको देख के आप इस वीडियो को देखने आए हैं, तो हम आपको ये बताएंगे कि वाकई में पाकिस्तान हमारी वजह से डिफ़ॉल्ट कर जाएगा। देखने में तो बिल्कुल आपको ऐसा लग रहा है कि जैसा कि आई एम जॉकिंग, कि मैं मजाक कर रहा हूँ या मैं सिर्फ क्रिटिसिज्म करने के लिए यहाँ पर बैठा हूँ, लेकिन हकीकी बात यह है कि ये काफ़ी हद तक मुमकिन है। और बल्कि इसमें हुकूमत का जो किरदार होगा वो तो है, लेकिन उसके साथ साथ हुकूमत से ज़्यादा बड़ा किरदार हमारी एक इंडिविजुअल आवाम का है। हमारी अपनी ज़ात का बहुत बड़ा रोल होगा कि अगर खुदा ना खासा पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट करेगा तो उसके सबसे बड़े ज़िम्मेदार हम खुद होंगे। नाज़रीन, बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से जो हमारी गलतियां हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान जो है माशी तौर पर काफ़ी तौर पर कमज़ोर हो चुका है और हो जाएगा मज़ीद, और डिफ़ॉल्ट कर सकता है कि अगर हमने अपनी इन गलतियों को नहीं सुधारा। तो उसमें सबसे बड़ी जो गलती है जिस पे आज़ाद चाय वाला जो हैं उन्होंने बहुत फोकस किया है, वो हमारा जो एजुकेशन का जो रट्टा सिस्टम है। हम सिर्फ रट्टे को फोकस कर रहे होते हैं। हमें एजुकेशन नहीं चाहिए, हमें सिर्फ रट्टा चाहिए, हमें नंबर चाहिए, हमें डिग्रीज चाहिए ताकि हम जॉब हासिल कर सकें। इसके अलावा हमारे पास कोई नॉलेज नहीं है, हमारे पास कोई स्किल नहीं है। मैं आपको अपने एक बड़े करीबी दोस्त की बात बताने वाला हूं जिसने MBA किया और उसको इंटरव्यू का कोई एक्सपीरियंस नहीं था। उन्होंने मुझे कहा जी कि मेरा किसी जगह पे इंटरव्यू करवा दें ताकि मुझे सिर्फ अंदाज़ा हो सके कि इंटरव्यू होता कैसे है, तो ताकि मैं मज़ीद इस चीज़ों के लिए तैयार हो सकूँ। तो मैंने अपने ऑफ़िस में उनका एक इंटरव्यू स्केड्यूल करवा दिया। तो जब इंटरव्यू के बाद मैंने अपने दोस्त से और जहाँ पे मैंने उसका इंटरव्यू करवाया था दोनों से फ़ीडबैक लिया, तो दोनों के कमेंट सेम थे। दोस्त ने कहा, यार आई वाज टोटली ज़ीरो इन द इंटरव्यू, कि मेरे पास किसी सवाल का जवाब नहीं था। तो इट मीन्स कि हम जब क्वालिटी एजुकेशन हासिल नहीं करेंगे, रट्टे पे फोकस करेंगे, हम कोई स्किल नहीं ले रहे, हम कोई एजुकेशन की क्वालिटी को अपने मेंटेन नहीं कर पा रहे, बेहतर नहीं कर पा रहे, तो हम क्या बनेंगे? हम कैसे मार्केट में सर्वाइव कर सकेंगे? हम कैसे जॉब सर्च कर सकेंगे और कैसे बिज़नेस अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट कर सकेंगे जब हमारे पास नॉलेज ही नहीं है? तो हमें अपनी एजुकेशन की क्वालिटी को इम्प्रूव करना पड़ेगा, रट्टा सिस्टम ख़त्म करना पड़ेगा। दूसरा जो हमारी एज ए नेशन एक फ़ॉल्ट है कि हम बहुत ज़्यादा लेज़ी हैं। हम आज का काम जो हमें आज करना चाहिए हम उसको कल भी नहीं करते हैं। कहते हैं आज का काम कल पर मत डालें। हम आज का काम आज नहीं, हम कल भी नहीं करते हैं, परसों भी नहीं करते हैं, और एक ना एक तारीख़ दे देते हैं कि यार ये काम हम तब कर लेंगे, ऐसा हो जाए तब कर लेंगे, और हम खुद से कोई इनिशिएटिव नहीं ले पाते हैं। अपने काम को सिर्फ पेंड करना चाहते हैं और अपनी जो नाकामियों का जो मलबा है दूसरों के कंधों पर डालने के बस हम आदी हैं, और हम खुद से कोई भी इनिशिएटिव नहीं ले पाते, जिसकी वजह से ना हम कोई अर्निंग का तरीक़ाकार अपना सकते हैं, ना कोई कारोबार स्टार्ट कर पाते हैं। कोई भी आइडिया जो हमारे माइंड में आता है हम उसको एग्जीक्यूट करने की जो है सलाहियत ही नहीं रख पाते हैं, हम उसको इनिशिएट ही नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से हम बहैसियत कौम बहुत ज़्यादा पीछे रह चुके हैं। बहैसियत पाकिस्तानी कौम हम सब में एक बहुत ईगो है। ईगो क्या है कि हमारी नाक बचनी चाहिए बस, और नाक बचाने के लिए हम बहुत सारे अखराजात कर जाएंगे, लेकिन कारोबार के लिए हम कोई अखराजात करना नहीं चाहते, कोई स्पेंडिंग नहीं करना चाहते। जब कारोबार की बात आती है तो फिर हम लोगों से बहुत ज़्यादा मशवरे करना शुरू कर देते हैं कि ये काम करना चाहिए तो कैसे करना चाहिए, ये इस पे लोगों के क्या रिव्यूज़ हैं। तो हम लोगों के मशवरों से उस काम को सोच रहे होते हैं, उनकी नज़र से इस काम को देख रहे होते हैं, जो कि हमें काफ़ी हद तक क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ता है। लेकिन ऑन द अदर हैंड शादी वगैरह की बात आती है तो किसी से सलाह मशवरा नहीं किया जाता। हर बंदे की अपनी डिमांड होती है, हर बंदे की अपनी टेक्निक होती है कि उस शादी पे ये इवेंट पे ये तैयारियाँ, ये अखराजात, ये आसाइशें, ये चीज़ें इस तरीके से होनी चाहिए। उस पर ख़र्च करते वक्त हमारा दिल खुला हो जाता है। लेकिन जब कारोबार की बात आती है तो हम अपने दिल के साथ साथ अपने हाथ को भी तंग कर लेते हैं और कोई ख़र्चा नहीं करना चाहते, कुछ इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहते अपनी ज़ात के ऊपर, अपने कारोबार के ऊपर, कि जिसने हमें कुछ कमा के देना है और हमारी नस्लें संवारने का जो मौजूद बनेगा। तो ये चीज़ें, इस पे हम इन्वेस्ट नहीं करेंगे। लेकिन शादी ब्याह पर, या अगर हमने आईफोन देख लिया, कोई नया फ़ोन आ गया, नई कोई गैजेट आ गया, उसको ख़रीदने के लिए हमारे पास पैसे हैं, जिसके लिए हम कुछ नहीं सोचते कि अगर हमने 1 लाख रुपए का या 4 लाख रुपए का आईफोन लेना है
اس کو ہم خرید لیں گے، لیکن ہم کاروبار کے اوپر 10,000 روپے انویسٹ کرتے وقت 100 دفعہ سوچتے ہیں، اور 100 دفعہ سوچنے کے بعد بھی ہمارا آنسر نو ہوتا ہے، ہم نو میں جواب دیتے ہیں، ہم اس کو سٹارٹ نہیں کرتے ہیں۔ دوسرا ہمارا المیہ ہے کہ ہم جب کوئی ایجوکیشن حاصل کر لیتے ہیں تو ایجوکیشن حاصل کرنے کے ساتھ ہم سب کا ڈریم ہوتا ہے جی کہ ہماری ڈریم جاب کیا ہوتی ہے، ہمارے والدین یا ہمارے رشتہ دار کو اگر ہمارے لیے کوشش کریں اور جو ہمارے ذہن سازی کی جاتی ہے، جو ہمارے مائنڈ سیٹ کو ڈیولپ کیا جاتا ہے، وہ گورنمنٹ جابس کی ہے۔ ہم گورنمنٹ جابس کو پریفر کرتے ہیں صرف اس وجہ سے کہ وہاں پر جا کے کام کوئی نہیں کرنا پڑتا، جائیں گے کچھ گھنٹے کا کام کر کے آ جائیں گے، حاضری لگوائیں گے اور واپس آ جائیں گے۔ تو اب ہم اتنے لیزی ہو چکے ہیں کہ ہمیں یہ چیزیں سوٹ کر رہی ہیں کہ ہمیں کوئی کام نہیں کرنا اور ہمیں مفت کی تنخواہ مل جائے گی، تو کیسے ہم بحیثیت قوم آگے بڑھ سکیں گے؟ ہم ایگزامپل سے بیٹھ کے USA، UK اور دیگر ممالک کی، رشیا کی، چائنا کی دیتے ہیں، بہت خوشی سے بتاتے ہیں کہ چائنا یہاں سے سٹارٹ ہوا اور اس مقام پر چلا گیا، لیکن ہم خود کتنے ریڈی ہیں اس چیز کو سروائیو کرنے کے لیے؟ اپنے آپ کو کتنی طور پر ہم نے ریڈی کیا کہ ہم بھی دیگر ممالک کی طرح ڈیولپنگ کنٹری سے ڈیولپ کنٹری بننے میں اپنا کردار ادا کر سکیں؟ دوسرا سب سے بڑا ایک اور ایشو ہے ہمارا جو امپورٹڈ مائنڈ سیٹ۔ اب امپورٹڈ حکومت تو آپ نے سنا ہوگا، اب آپ کے لیے یہ نئی ٹرم ہوگی امپورٹڈ مائنڈ سیٹ۔ اور امپورٹڈ مائنڈ سیٹ کیا ہوتا ہے؟ امپورٹڈ مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ کسی جگہ پر آپ کو یہ پتہ چل جائے کہ یہ برانڈ امپورٹڈ ہے، یہ چپل، شوز، فون یا کوئی دیگر اشیاء امپورٹڈ ہیں، بلکہ آپ کے کھانے پینے کے اشیاء بھی اگر آپ امپورٹڈ خریدتے ہیں، اس کو لینے جاتے ہیں، تو آپ یہ بتاتے ہوئے لوگوں کو فخر محسوس کرتے ہیں یہ میں نے امپورٹڈ آئٹم یوز کی ہے، یہ امپورٹڈ شوز ہیں، امپورٹڈ ہینڈ فری ہے یا دیگر اشیاء۔ تو مجھے بتائیے گا کہ امپورٹڈ آئٹمس میں ہم اتنا فخر کیوں محسوس کرتے ہیں؟ ہمارے لیے تو ایکسپورٹ فخر ہونا چاہیے، ہمارا فخر امپورٹڈ کیوں ہے اور کیسے کیوں کر ہوا؟ یہ امپورٹ کرنے کے لیے ہمیں جو فورن ریزروز جو ہیں، اپنے جو ڈالرز کی جو ہے زر مبادلہ ہے، اس کو دوسرے ملک میں ٹرانسفر کرنا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے پاکستان میں ڈیفیشنسی ہو جاتی ہے، اور ڈیفیشنسی کی وجہ سے آپ کی منی جو ہے وہ ڈی ویلیو ہو جاتی ہے۔ ہم ایکسپورٹ نہیں بنا رہے۔ دوسری طرف دیکھا جائے کہ آپ دیکھیں کہ لاہور میں پاکستان کے دیگر ممالک میں بہت بڑے بڑے امپورٹرز بیٹھے ہیں جو چائنا سے ہوئے دیگر ممالک سے بلینز آف ڈالرز کی جو ٹریڈ کر رہے ہیں۔ وہ امپورٹ کرنے کے لیے ان کے پاس پیسے ضرور ہیں، لیکن ان میں سے کسی ایک ٹریڈر نے ایسے ٹرائی نہیں کیا کہ جو چیز وہ امپورٹ کر رہے ہیں اس سے کم پیسوں میں ایک یونٹ لگا کے کافی حد تک 100% نہ صحیح، کافی حد تک پاکستان کو اس چیز میں خود کفیل بنا لیا جائے کہ وہ چیز جو ہم امپورٹ کر رہے تھے آہستہ آہستہ آج سٹارٹ کر دیں، آج ایک پودا لگا دیں، وہ کچھ سالوں میں وہ ایک درخت بن جائے اور اس کو دیکھا دیکھی لوگ بھی اس چیز کے بزنس کی طرف آئیں اور پاکستان ایٹ لیسٹ ایک پروڈکٹ کے اندر خود کفیل بنا لیں، ہم خود سے وہ پروڈکٹ پیدا کر سکیں، خود سے وہ بنا سکیں اور ایک ٹائم کے بعد ہم اس کو ایکسپورٹ بھی کر سکیں۔ لیکن ہم امپورٹ کر لیتے ہیں، ہم ایکسپورٹ نہیں کر پا رہے، ہم یہاں پہ انڈسٹری نہیں لگا رہے ہیں، ہم کوئی بزنس سیٹ اپ نہیں کر پا رہے ہیں۔ یہ ہماری فیلئر کی ایک وجہ ہے، اور اس میں گورنمنٹ کی جہاں پہ انوالومنٹ ہے، گورنمنٹ کی جہاں پہ فیلئر ہے، اس کے ساتھ ساتھ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ ہمارا بہت بڑا فیلئر ہے کہ ہم ان چیز میں لیگ کر رہے ہیں، ہم پیچھے ہیں ان چیزوں میں، ہم اس میں کوئی پرفارم نہیں کر پا رہے ہیں۔ بہت سارے فیکٹرز ہیں، بتانے بیٹھیں گے تو ساری رات لگ جائے گی، سارا دن گزر جائے گا اور وہ فیکٹرز ختم نہیں ہوں گے۔ ہماری اپنی کوتاہیاں ہیں، اب ہمیں مزید جاننا یہ ہے کہ کوتاہیاں ہیں کہاں پر، ہمیں اپنے گریبانوں میں جھانکنا پڑے گا، ہم سب کو اپنا اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا کہ کیسے ہم اپنے ساتھ ساتھ اپنے ملک کی جو بہتری ہے، اس کی معیشت کی بہتری کے لیے، اس کے نام کو بہتر کرنے کے لیے، اس کا امیج پوری دنیا میں بہتر بنانے کے لیے اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، آپ کو آنکھیں کھولنے کے لیے کافی حد تک بہتر ہوگی۔ ہم اس طرح کے مزید انفارمیشن ویڈیوز بناتے رہیں گے اور آپ کو جگاتے رہیں گے، جھنجھوڑتے رہیں گے، بتاتے رہیں گے کہ کہاں پر ہم غلط ہیں اور ہمیں کون سا رول پلے کرنا چاہیے، کیسے کرنا چاہیے۔ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔